आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ सबलिन नाज। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। ताल्लुका सिल्लोर के मज़ाफ़ात वांगी बुजुर्ग में भेड़िए ने मचाया कहर। बकरियों के शेड में दाखिल होकर 14 बकरियों को कर दिया हलाक। गाँव वालों में खौफ का माहौल, महकमा जंगलात से तवज्जो का मुतालिबा। 7 नवंबर को नांदेड़ पहुंचेगी कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा। पद यात्रा का इस्तकबाल करने रियासती ओहदेदारान तैयारियों में मसरूफ, जगह जगह ली जा रही है मीटिंग्स। और शहर के बेशतर रास्ते गड्ढों में तब्दील, शहरियान हादसात की इज्जत पर, मगर म्यूनिसिपल इंतजामिया गाफिल, पैच वर्क करवाने के लिए भी तैयार नहीं, शहरियान में बेचैनी। ताल्लुका सिल्लोर के मज़ाफ़ात वांगी बुजुर्ग में एक बकरियां पालने वाले के शेड में घुसकर भेड़िए ने 14 बकरियों को मार डाला, जिसके सबब बकरियों के मालिक का कम व बेश 2 लाख रुपयों का नुकसान हो गया। वांगी बुजुर्ग के बकरियां पालने वाले इस कारोबारी का नाम शेख मोहसिन शेख इस्माइल बतलाया गया है। गरीब शेख मोहसिन और उसके अहले खानदान गांव से बाहर बने 3 पत्थरों के शेड में रहते हैं। घर से बाजू ही शेड की आड़ में बंधी इनकी बकरियों में से 14 बकरियां पर गुज़िश्ता रोज इतवार व पीर की दरमियानी रात 12 ता 1 बजे के करीब भेड़िए ने हमला कर दिया और 14 बकरियों को मौत के घाट उतार दिया, जिसके सबब मोहसिन पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। इस हादसे की वजह से मोहसिन का कम व बेश 2 लाख रुपये का नुकसान हो गया है, जिसके सबब इलाके भर लोग अफसोस का इजहार कर रहे हैं। वाज़ेह हो कि इससे पहले भी 3 माह कबल बकरियां पालने वाले गरीब खानदान की 5 बकरियां भेड़िए ने मार दी थीं और इस वक्त भी मुतासरा गरीब खानदान को 1 रुपये की भी इमदाद या नुकसान भरपाई नहीं दी गई थी। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही मुतालिका पुलिस पार्टी ने मौके पर पहुंचकर जायजा लिया और फौरी वारदात की इत्तला महकमा जंगलात को दी थी, लेकिन घंटों गुजर जाने के बाद भी जंगलात का कोई अफसर या मुलाजिम पंचनामा करने भी नहीं पहुंचे थे। गांव वालों ने जंगलात के महकमे आला अफसरान से मुतालिबा किया है कि फौरी इस वाक़े पर कार्रवाई करते हुए मुतासरा गरीब खानदान को नुकसान भरपाई दी जाए। भारत जोड़ो यात्रा की जिला नांदेड़ में जारी तैयारियों के तहत नायगांव में साबिक वजीर आला अशोक चौहान की सदारत में एक अहम इजलास मुनक़िद किया गया। कांग्रेस पार्टी के रहनुमा रुकने पार्लियामान राहुल गांधी की क़यादत में कश्मीर तक कन्याकुमारी भारत जोड़ो यात्रा निकाली जा रही है। इस यात्रा को अवाम के तमाम ही हलकों से मुल्क भर में बेहतरीन हिमायत हासिल हो रही है। ये यात्रा केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश व तेलंगाना इन 5 सूबों से गुजरकर हमारी रियासत महाराष्ट्र में ज़िला नांदेड़ में 7 नवंबर को दाखिल होगी। इस मुनासिबत से इस यात्रा के इस्तकबाल व कामयाबी के लिए रियासत महाराष्ट्र के साबिक वजीर आला व पार्टी के मौका रहनुमा अशोक राव चौहान की क़यादत में जोरदार तैयारियां की जा रही है। इस सिलसिले में गुज़िश्ता रोज नायगांव नांदेड़ में कारकुनान का एक जायजा इजलास शहर के जयराज पैलेस में मुनक़िद किया गया और इस इजलास में कारकुनान से यात्रा से मुतालिक तफसीली तबादला ख्याल किया गया और उन्हें इन्हीं मुनासिबत से हिदायत दी गई। भारत जोड़ो यात्रा 7 नवंबर को देगलू शहर पहुंचेगी और यहां से शंकर नगर, नरसी, नायगांव के रास्ते नांदेड़ शहर में दाखिल होगी और शहर के नया मुंडा के मैदान पर जलसे आम मुनक़िद होगा। इस तरह की इत्तला ज़राए ने दी है। नायगांव में मुनक़िद इस इजलास में रुकन असम्बली अमर राजूरकर, साबिक रुकन असम्बली वसंतराव चौहान, मारुतराव कवले, गोविंदराव शिंदे, विजय चौहान, रविंद्र चौहान, संभाजी भिलवंडे, संजय पाटिल शिलगांवकर की खुसूसी मौजूदगी होगी, जबकि नरसी, मांजरम, कंटूर, परबड़ा सर्कल के कसीर तादाद कारकुनान शरीक इजलास थे। शहर के बेशतर रास्ते गड्ढों में तब्दील हो चुके हैं, जिसकी वजह से शहरियान हड्डियों के मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगे हैं, मगर म्यूनिसिपल इंतजामिया ख्वाब गफलत से जागने तैयार नहीं है। नाज़रीन, आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो तारीखी दरवाज़ा किले अरग यानी नौबत दरवाजे से गुजरने वाली सड़क और गांधी पुतला से लेबर कॉलोनी जाने वाले रास्ते की है। ये दोनों ही रास्ते पहले ही से गड्ढों में तब्दील हो गए थे। इस पर सितम ये कि इस साल हुई तूफानी बरसात के सबब बची कुची सड़क भी उखड़ गई और अब यहाँ सड़क के नाम पर बराए नाम कहीं कहीं डामर दिखाई देता है। इन गड्ढों की बदौलत शहरियान हड्डियों की मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। इसी तरह
गड्ढे बसाने के चक्कर में वो हादसात का शिकार भी हो रहे हैं, मगर म्यूनिसिपल इंतजामिया को इसकी कोई परवाह नहीं है। शहरियान का कहना है कि वो ये मानते हैं फिलहाल एएमसी इंतजामिया माली परेशानियों से दो चार है, मगर माली हालत इतनी भी खराब नहीं कि यहाँ पैच वर्क नहीं करवाया जा सके। शहरियान का म्यूनिसिपल कमिश्नर से मुतालिबा है कि कम से कम सड़क में मौजूद गड्ढे बंद करके उन्हें राहत फराहम करवाई जाए। तालुका कन्नड़ का जेहोरता ओराला रास्ता इंतहाई खराब हाल होकर राहगीरों व साकिनान और गाड़ी मालिकान के लिए अजियतों का सबब बन गया है। साकिनान ने इंतजामिया की तवज्जो दिलवाने के लिए दफ्तर तहसील पर बेमियादी भूख हड़ताल शुरू कर दी है। खाना पीना त्याग कर भूख हड़ताल कर रहे एहतजाजियों का कहना है कि इंतजामिया जब तक इस रास्ते की तामीर व मरम्मत से मुताल्लिक तहरीरी तयक़ुन नहीं दे देता उनकी ये भूख हड़ताल जारी ही रहेगी। आया रहे कि जेहोरता ओराला का ये रास्ता 7 किलोमीटर का है जो कि बेहद खराब होकर गड्ढों में गुम होकर रह गया है और गाड़ी मालिकान इन्हीं गड्ढों में रास्ता तलाश करते हुए गुजरने पर मजबूर है। पिछले एक अरसे से साकिनान अपने अवामी नुमाइंदों और दिगर अरबाब मजाज से मुतालिबा कर रहे हैं कि उन्हें रास्ते की इन अज़ियतनाकियों से निजात दिलाई जाए। ताहम कोई फ़ायदा न हुआ तो मुश्ताइल साकिनान ने आखिरकार कन्नड़ तहसील के दफ्तर के सामने आमरण उपोषण शुरू कर दिया। भूख हड़ताल पर बैठने वालों में जेहोर के साकिन राव साहब साबड़े, बबनराव पवार और दिगर अफराद शामिल हैं, जबकि इस भूख हड़ताल को स्वाभिमानी शेतकरी संगठना भाव साहब थोरात, तिंकर पवार, जेहोर के सरपंच बाला साहब खेरनार, नायब सरपंच सोमनाथ जाधव, साबिक नायब सभापति गीताराम पवार, वंचित बहुजन के तालुका सदर देवीदास राठौड़ और दिगर कसीर तादाद मुख्तलिफ तंजीमों के अहदेदारान और साकिनान की हिमायत हासिल है। जेऊर सरपंच, आमच्या गावामध्ये कमीत कमी 40 वर्षापासून रस्त्याचा प्रॉब्लेम आहे। आमच्या गावातले भूमिपुत्र रावसाहेब भाऊ साबळे यानं मनावर घेतलं की रस्ता झालाच पाहिजे, कुठल्या हात रस्ता झालाच पाहिजे। त्याच्यामुळं आम्ही आज त्यांना सगळ्या गावकऱ्यांना पाठिंबा दिला। गाव पण बंद ठेवलं। आमची इतकी दुर्दशा आहे की आमची एखाद्याला जर रात्री साप काही चावला तर पेशंट औरंगाबादला जायपर्यंत जागा होतं। इतकी आमची बिकट परिस्थिती। आमच्या गावामध्ये मुलाचे लग्न होत नाही रस्त्याच्या अभावी, मुली कोणी देत नाही। इतके भयान आमच्या रस्त्याची परिस्थिती। आम्ही त्याच्यामुळे सगळेजण एकत्र झालो। आमचा दुसरी कुठली मागणी नसून आमचा पहिला रस्ता झाला पाहिजे। पंचायत उपसरपंच सोमनाथ जाधव आज जेहूर ते औराळा रस्ता जेहूर एकता संघटनेच्या वतीनं आम्ही उपोषणाला बसलो आहे। आज शेतकऱ्यांचे ऊस तोडणीचे तोंडावरती माल काढण्याचा वेळ आला आहे, तर प्रशासनाचं सरळ आज दुर्लक्ष आहे। त्या दृष्टीने आम्ही आज उपोषणाला बसलो आहे। जोपर्यंत आमच्या माल जेहूरमधून कन्नडच्या कारखान्यामध्ये जात नाही तोपर्यंत आम्ही उपोषणावरून उठणार नाही। साहेब नारायण साबळे जेहूर येथील रहिवासी असून गेले बऱ्याच वर्षापासून 35 ते 40 वर्षापासून आमचा जेहूर ते औराळा हा रस्ता कुठल्याही प्रकारचं काम झालेलं नाही आहे किंवा कुठल्याही प्रकारचे डांबरीकरणच्या व्यतिरिक्त कच्चा रस्तासुद्धा कधी झालेला नाही आहे। त्यामुळं मी आज आमच्या एकता गावकरी संघटना जेहूर आणि ग्रामपंचायत जेहूर यांच्या सहकार्याने आज मी या तहसीलसमोर आमरण उपोषणासाठी बसलेलो आहोत। या उपोषणाचा उद्देश एकच आहे, मी या अगोदर बऱ्याच वेळा मंत्रालय, बांधकाम विभाग, जिल्हा परिषद औरंगाबाद, जिल्हाधिकारी साहेब औरंगाबाद, तहसीलदार साहेब कन्नड आणि पंतप्रधान ग्राम सडक योजना औरंगाबाद अशा बऱ्याच ठिकाणी पत्र दिलेले आहे, परंतु त्या पत्राचं आतापर्यंत समाधानकारक आजच्या सरकाराकडून उत्तर मिळाले नसल्यामुळं मी आज माझ्या एकता गावकरी संघटनेच्या वतीने येथे आमरण उपोषणासाठी बसलेलो आहोत आणि जोपर्यंत तहसीलदार साहेब किंवा जिल्हाधिकारी साहेबाकडून आमची जेहूर ते औराळा रस्त्याची समस्या जोपर्यंत मिटणार नाही तोपर्यंत आमचा हा एकता गावकरी संघटनेचा हा आमरण उपोषण हे कायम चालू राहील। महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड के चेयरमैन औरंगाबाद आए थे, मगर उन्होंने मीडिया वालों से बात करने से साफ इनकार कर दिया। वाज़ेह है कि महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड के रुकन MP इम्तियाज जलील ने गुज़िश्ता दिनों ये इल्ज़ाम लगाया था कि रियासती हुकूमत महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड को ख़त्म करने की साजिश कर रही है। राज्यसभा रुकन फौजिया खान भी महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड की कारकर्दगी से नाराज़ दिखाई दे रही है। हालांकि महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड अक़लियत का वो सरकारी इदारा है जो 1 लाख एकड़ कीमती ज़मीन का मालिक है। इसके बावजूद ये इदारा माली बहरान का शिकार है।
اس کی بیشتر زمینوں پر ناجائز قبضات ہو چکے ہیں اور کئی قیمتی زمینیں فروخت کی جا چکی ہیں، جبکہ وقف ایکٹ کے مطابق وقف کی زمینات کی خرید و فروخت نہیں کی جا سکتی۔ آج مہاراشٹر وقف بورڈ کے چیئرمین اورنگ آباد آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے بند کمرے میں CEO اور دیگر ملازمین کے ساتھ گھنٹوں میٹنگ کی، مگر میڈیا سے بات کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ چیئرمین کے جانے کے بعد MIM کے سابق گروپ لیڈر ناصر صدیقی کی رہنمائی میں ایک وفد آج وقف بورڈ دفتر پہنچا اور CEO سے ملاقات کر کے انہیں بتایا کہ دہلی گیٹ باہر راستے کے کنارے کی زمین مہاراشٹر وقف بورڈ انتظامیہ کی ملکیت ہے، مگر میونسپل انتظامیہ زمین ہتھیانا چاہتا ہے، لہٰذا اس ضمن میں مداخلت کی جائے اور AMC انتظامیہ کو وہاں وائر فینسنگ کرنے سے روکا جائے۔ اس وفد نے سابق اپوزیشن لیڈر فیروز خان، عارف حسینی، عبدالعظیم اور دیگر شامل تھے۔ دیکھیے ہم لوگ اصل میں یہاں پر جو آئے ہیں ہمارے دلی گیٹ ٹیمپو اسٹینڈ جو ہے، جو پہلے شاہگنج میں ہوا کرتا تھا، لیکن وہاں جگہ کنجسٹڈ ہونے کی وجہ سے اس کو وہاں سے شفٹ کیا گیا دہلی گیٹ کے باہر میں، لیکن کارپوریشن کی نظر وہاں پر بھی خراب ہو چکی ہے۔ اس سے پہلے بھی آستک کمار پانڈے صاحب جب کمشنر تھے، میونسپل کمشنر، انہوں نے وہاں سے ان لوگوں کو ہٹا کے اور آگے ڈھکیلا اور وہاں پہ کچھ جھاڑ وغیرہ لگائے۔ تو آج بھی جو ہے تو کارپوریشن کے کچھ لوگ پھر سے وہاں پہ فینسنگ کرنے کے لیے آئے، تو وہاں کے جو ٹیمپو ڈرائیورس ہیں ہمارے بھائی لوگ، جو وہاں پر روزی روٹی کماتے ہیں دن بھر محنت کر کے، تو ان لوگوں نے ہمیں فون کیا۔ تو اس کے بعد میں ہمارے معراج خان اور کارپوریٹر عارف حسینی صاحب، عظیم خان صاحب، اس کے بعد میں عارف حسینی صاحب اور فیروز خان صاحب، اور اس یونین کے جو ذمہ دار ہے اسماعیل ماما، ہم لوگ سب وہاں پر پہنچے۔ ہم نے ترت جو ہے تو وہاں پر ٹیمپورری کام رکوایا ہے، اور یہاں پر ابھی ہمارے آنے کے پہلے یہاں کے چیئرمین جو ہے وجاہت مرزا صاحب، وہ جا چکے تھے، ان سے بات ہوئی تو انہوں نے CO صاحب سے کہا کہ وہ وہاں کے جو ڈاکومنٹس ہیں آپ ڈاکومنٹس نکالیے اور ایک لیٹر کمشنر کے نام پہ دیجیے کہ وہ وقف بورڈ کی جگہ ہے اور جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا ہے آپ وہاں پر فینسنگ نہ کیجیے۔ ہم یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں وقف بورڈ کے ادھیکاریوں سے کہ آپ لوگ وہاں پر چلیے، اگر کارپوریشن نہیں رکتی ہے تو پھر وہ کیسا رکوانا ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے، لیکن اگر وقف بورڈ کے پاس ڈاکومنٹ ہے اور وہ نہیں رکا رہے ہیں تو یہ وقف بورڈ کی بھی ذمہ داری ہے، انہوں نے اس کو بھی سیریس لینا چاہیے اور اپنی جگہوں کی حفاظت کرنا چاہیے۔ یہی ڈیمانڈ لے کر ہم لوگ یہاں پر پہنچے ہیں۔ دیکھیے اس سے پہلے کافی ایسی چیزیں ہو چکی ہے، لیکن آنے والے پیریڈ کے اندر ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ جتنی وقف کی پراپرٹیز ہے وہ جس مقصد کے لیے رکھی گئی ہے ہمارے آباء و اجداد نے، کہ آنے والی ہماری جنریشن ہے آج روزی روٹی کے لیے بھٹک رہی ہے، اور شہر میں ایسے امپورٹنٹ جگہ ایسی مقامات کے اوپر جگہیں ہیں جہاں پر ہزاروں روپے روز دے کر آج ہمارے نوجوان دوسروں کو فائدے پہنچا رہے۔ اگر وہی جگہیں وقف بورڈ کے انڈر میں ہوتی تو شاید آج وقف بورڈ کو کرایہ بھی آتا، یہ لوگ روزگار بھی وہاں سے اپنا مہیا کروا سکتے تھے۔ تو ہم وقف بورڈ کے ادھیکاریوں سے آج بھی یہی گڑ گڑا کے اپیل کرتے ہیں کہ اپنی جتنی اراضیات ہیں، جتنی زمینیں ہیں، جتنی جائیدادیں ہیں، پراپرٹیز ہیں، ان کو آپ سیو کیجئے۔ اگر آپ کو کہیں اگر پرشاسن سے یا کسی سے مدد نہیں مل رہی ہے تو مجلس اتحاد المسلمین جو ہے آپ کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ آپ ہم لوگ کو بتائیے کہ یہاں سے یہاں تک جگہ یہ ہماری، ہمارے پاس ڈاکومنٹ ہے، انشاءاللہ وہاں کا پوزیشن بھی ہم لوگ لے کر بتائیں گے۔ ہمارا میٹاڈور اسٹینڈ 1988 سے شاہگنج میں منظوری ملی تھی ہمارے کو مہانگر پالیکا سے، لیکن وہاں سے ہٹا کے ہمارے کو ابھی دلی گیٹ پہ جگہ دیے تھے مہانگر پالیکا کمشنر اور پولیس کمشنر، انہوں نے انہیں دیے تھے۔ ابھی تو مہانگر پالیکا کمشنر ابھی ہٹا دے رہے وہاں سے، وہ بولتے اوقاف کی پراپرٹی تو اوقاف کی انہوں سے لاؤ۔ اب اوقاف کے آفس میں آئے تو اوقاف میں بھی یہاں کوئی رسپانس نہیں ملا برابر ہمارے کو۔ وہ جگہ اوقاف کی ہے تو ہمارے کو مل گئی تو ہمارے جو غریب لوگ آئے پیٹ بھریں گے، کیونکہ 70-80 گاڑی ہے، ان کے ساتھ مالک چالک حمال یہ سب غریب لوگ آئے پیٹ بھرنے والے۔ اوقاف کے پراپرٹی بھی تو مسلم کا ٹھاکے یہ پیٹ بھر سکتے رہ سکتے۔ جیٹ میں 7/12 میں نام ہے ان کا، صالحہ بیگم کا 7/12 میں نام ہے ان کا، اور اوقاف میں وہ رجسٹریشن اس کا۔ اب ہم چاہتے ہیں ہمارے کو دو جگہ، وہ نہیں ویسی دیتے تو کرائے سے دو ہمارے کو لسٹ پہ، ہم کرایہ بھریں گے اس کا۔ میونسپل کارپوریشن کی حدود میں واقع غریب و مزدور طبقات کی سلم بستی ناریگاؤں مسلسل بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ یہاں کے عوام و ساکنان میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے۔ انہوں نے عوامی نمائندے اور میونسپل انتظامیہ سے فوری علاقے کے مسائل حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ عیار ہے کہ ناریگاؤں اور یہاں کے عوام و ساکنان کی تکالیف اور بنیادی سہولیات کے فقدان کی خبریں اکثر دیکھی اور سنی جاتی رہی ہیں۔ یہاں کے عوام کا کہنا ہے کہ اسمارٹ سٹیز کی صفوں میں شامل
اور ایوارڈ پر ایوارڈ لے کر اپنی پیٹھ تھپتھپانے والے میونسپل انتظامیہ اور افسران کو اس بستی سے کوئی سروکار ہی نہیں ہے۔ شہری حدود میں شامل رہ کر بھی ان کی بستی آج بھی کسی گاؤں کھیڑے یا دیہات کا منظر بنی ہوئی ہے۔ یہاں نہ ڈھنگ کے راستے ہیں، نہ صفائی کا صحیح نظم ہے اور نہ ہی ساکنان کو وقت پر پینے کا پانی ہی ملتا ہے۔ سماجی جہدکار صاحب خان پٹھان نے اس بستی کے لوگوں سے ملاقات کی اور ان کی تکالیف سے واقفیت حاصل کرنے کی کوشش کی۔ صاحب خان کے مطابق اورنگ آباد شہر جہاں سے چار وزراء اقتدار کی مسندوں پر براجمان ہیں، اس کے باوجود بھی شہر میں مجموعی طور پر ہر علاقے کے شہریان کو بنیادی سہولیات تک کا حاصل نہ ہونا انتہائی افسوسناک بات ہے۔ پٹھان نے کہا ہے کہ یہاں نہ ہی ترقیاتی کام کیے جا رہے ہیں اور نہ ہی شہریان کی اہم ضروریات پر کوئی دھیان دینے تیار ہے۔ سلم بستیوں کے بے روزگاری کے سبب نوجوان و نوعمروں میں نشے کی لت پروان چڑھ رہی ہے اور اس کے سبب نسل بربادی کی طرف جا رہی ہے۔ صاحب خان پٹھان نے نارے گاؤں کے ساکنان کی جانب سے نمائندگی کرتے ہوئے متعلقہ انتظامیہ، عوامی نمائندوں اور اقتدار کے مسند نشینوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس بستی کی حالت زار دور کرنے کی جانب فوری اقدام کرے۔ ابھی بابا نے جو کام کرے نشہ مفت کے سے، تو وہ کام اچھا بہترین کرے، ہم ان کے سب ساتھ تھے اور وہاں پہ انہوں نے جو کام دکھائے نشہ مفت کے حساب سے، تو انہوں نے بہت بہترین کام کرے ہوئے ہیں اور ہم ان کے ساتھ میں تھے اور آگے جو کام کرنا چاہیں گے بابا عوام کے واسطے، نارے گاؤں کے واسطے، ہم ان کے ساتھ میں رہیں گے۔ آج یہاں کی جنتا اتنے پریشان ہے کہ یہ جو نالے کا آپ دیکھ رہے ہیں، کئی دنوں سے کئی نیتاؤں نے آشواسن دیا کہ بھئی آج ہم ادگھاٹن کریں گے، کل کریں گے، مہینے میں کریں گے، 15 دن کے اندر کریں گے۔ اب میں وعدہ کر رہا ہوں، ابھی تک یہ لوگوں نے میرے پاس نہیں آئے تھے، آج یہ میرے پاس آئے کہ صاحب خان صاحب یہ حالات بہت خراب ہیں نارے گاؤں کے اندر۔ آج یہاں سماج سیوک آپ کر رہے ہیں، کسی کے آدھار کارڈ بنا رہے ہیں، کسی کے جو تو الیکشن کارڈ بنا رہے ہیں، یعنی ہر سمسیا کے اندر آپ جو ہے تو کھمبے کے پول ڈینس کا کام آپ کر رہے ہیں۔ لیکن ایک ہماری ایک آپ سے کی امید ہے اور آپ بھی کر سکتے ہیں، تو اس بنیاد پر میں یہاں نالے کے پاس آیا ہوں۔ آنے والے منگل کے دن انشاءاللہ میں امید دلاتا ہوں یہاں کی جنتا کو، یہ 2 نالے کے پلوں کا کام بہت جلد سے جلد جو ہوتے ہیں انشاءاللہ میں چالو کرنے کا کام کروں گا۔ دیکھو صاحب، پارلیمنٹ میں پوچھنا چاہتا ہوں ہمارے امتیاز جلیل صاحب سے، میں کھلا عام سے الفاظ بول رہا ہوں، جب اتنا بڑا لاک ڈاؤن لگا تھا، بہت بڑا لاک ڈاؤن، ہر گھر میں آدمی 1-1 کلو کے لیے ترس رہا تھا، 1-1 کلو شکر کے لیے ترس رہا تھا، 1-1 کلو آٹے کے لیے ترس رہا تھا۔ اس وقت ہمارے امتیاز جلیل صاحب کہا گئے تھے کہ انہوں نے آج جو کمپنی سے 2-3 لاکھ روپے جو تو وصول کیے ہیں اور ٹورنامنٹ میں پیسے لگا رہے ہیں، لیکن یہی کام اگر سے امتیاز جلیل صاحب جو ہے تو لاک ڈاؤن جیسے حالات میں کرتے تو میں سمجھتا تھا کہ یہ واقعی میں نیتا ہے، یعنی غریبوں کی ہمدرد ہے۔ لیکن آج جنتا کو اس کی اگر سے یہ جو لوگ اپنے جو ٹورنامنٹ کرا رہے ہیں، اس سے جنتا کو کیا، میں پوچھنا چاہتا ہوں بتائیے آپ اس کو جنتا سے کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ یہی پیسے غریبوں کے شادی بیاہ کے اندر آپ لگاتے تو اس سے بہتر کوئی کام نہیں ہوتا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں امتیاز جلیل صاحب سے۔ شہر کے بیر بائی پاس روڈ پر مدھور سیڈز ایگریٹیک کمپنی کے دفتر کا افتتاح ریاستی وزیر زراعت عبدالستار کے ہاتھوں کیا گیا۔ مدھور سیڈز ایگریٹیک نامی مشہور و معروف کمپنی کے اس دفتر کا افتتاح یہاں بیر بائی پاس پر رشید مامو کمپلیکس میں عمل میں آیا۔ اس موقع پر منموہن کلنتری کے قومی صدر، ایگرو انپٹ ڈیلر افکو نئی دلی، جگناتھ کالی، مہاراشٹر چیمبرز آف ٹریڈ اورنگ آباد، ونود تاراڑ، ماوتا پونے، راکیش سونی، نریندر پاٹل، شنکر اگروال، ارون شندے، ستار باغبان، مدھور سیڈز کے مینیجر سنیل کلکرنی، ڈائریکٹر و مالک فیروز خان اور صنعتی میدان کی کئی اہم شخصیات کے علاوہ کسان اور دیہی ساکنان بڑی تعداد میں موجود تھے۔ اس موقع پر وزیر موصوف عبدالستار نے کمپنی کے ذمہ داران کو مبارکباد دی۔ آپ کا جو کام کرنے کا جو طریقہ ہے ابھی تک اچھا ہے، اس کے آگے اور اچھا کرو تاکہ آپ کو اس دھندے میں، اس ویوہار میں، اس سیڈز کمپنی کے ویوسائے میں اللہ تعالیٰ اور سبھی یہاں ہندو بھائی بھی ایشور اللہ بھگوان آپ کو اس میں کامیاب کرے، یہی دعا اللہ سے کرتا ہوں اور آپ کو شبھیچھا دیتا ہوں۔ جے ہند، جے مہاراشٹر، خدا حافظ۔ دیوالی تہوار پر ڈیوٹی آورز ختم ہو جانے کے بعد بھی اساتذہ اور دیگر ملازمین کی تنخواہیں ادا کرنے کے لیے دیر رات تک کام کرنے والے ADCC بینک کے مینیجر اور دیگر ملازمین کا ٹیچنگ اینڈ نان ٹیچنگ امپلائیز یونین کے ذمہ داران نے استقبال کیا۔ واضح رہے کہ سبھی پرائمری اسکولوں کے ADCC بینک اکاؤنٹ جمع ہوتی ہے۔ حکومت انتظامیہ نے دیوالی سے قبل
असातिज़ा और नॉन टीचिंग स्टाफ की तनख्वाहें बैंक में जमा करवा दी। 21 अक्टूबर को बैंक के वर्किंग आवर्स खत्म हो जाने के बावजूद बैंक मैनेजर सिद्धार्थ साड़वे और उनके अमले ने चेक जमा करके असातिज़ा और दीगर स्टाफ की तनख्वाहें अदा की ताकि वो लोग दिवाली त्यौहार अच्छे से मना सकें। लिहाजा हुकूमत महाराष्ट्र से मंजूर शुदा खानगी प्राइमरी टीचिंग व नॉन टीचिंग एम्प्लॉयज़ यूनियन के ज़िला सदर पठान हैदर खान, नायब सदर दिगंबर अधाते, डॉक्टर अशफाक इकबाल, शेख गयास बैंक पहुँचे और बैंक मैनेजर सिद्धार्थ साड़वे, मंगेश गायकवाड़, भाऊ साहब जाधव, अनिल पाटिल, शेख अजहर और दिगर की खिदमत में गुलखाए अक़ीदत पेश करते हुए उनका शुक्रिया अदा किया। पेट्रोल पंप की रकम बैंक में भरने जा रहे मैनेजर को लूटकर लुटेरे 4 लाख रुपए का बैग ले उड़े। ये वारदात तालुका वैजापुर के वीरगांव पुलिस थाना हदूद में पेश आई। वीरगांव पुलिस थाना हदूद के मजाफत लाड गाँव के रास्ते पर पेट्रोल पंप मैनेजर को लूट लेने के इस वाक़ये में 3 अनजान 2 व्हीलर सवारों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है, जबकि पुलिस से मिली मालूमात के मुताबिक वैजापुर लाड गाँव रास्ते पर वाक़े शुक्रा पेट्रोल पंप पर हारून मूसा खान पठान साकिन वांजर गाँव बतौर मैनेजर पर सर खदमात हैं। हारून पीर की सुबह 11:30 बजे के करीब पेट्रोल पंप की 4,07,360 रुपये की नकद रकम से भरा एक बैग लेकर ये रकम बैंक में भरने के लिए अपनी 2 व्हीलर पर जा रहे थे। मज़कूरा रकम लाडगांव में बैंक में भरनी थी। इसी दौरान पीछे की जानिब से मोटरसाइकिल पर आए 3 अफराद ने गाड़ी के हॉर्न बजाकर उनकी तवज्जो भटकाई और उनके निहायती करीब से अपनी मोटरसाइकिल चलाते हुए उनकी मोटरसाइकिल की टांकी पर रखी रकम की बैग चलती गाड़ी पर से उचक ली और फरार हो गए। वाक़े की इत्तला पाकर वीरगांव पुलिस थाने के एपीआई शरद चंद्र रोडगे समेत दिगर अहलकारान मौके पर पहुंचे और मैनेजर हारून पठान से पूछताछ की। पठान ही की शिकायत पर 3 लुटेरों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया। मज़ीद तहकीकात एपीआई रोडगे कर रहे हैं। फौजी भर्ती की तैयारी कर रहे नौजवान ने कुएं में छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या तालुका पैटर्न के पांचोड़ खोद में पेश आया। महलूक नौजवान का नाम योगेश लक्ष्मण वाघ बतलाया गया, जबकि इसकी खुदकुशी की कोई वजह सामने नहीं आ सकी। पुलिस से मिली मालूमात के मुताबिक योगेश पिछले 2 बरस से फौजी भर्ती के लिए तैयारी कर रहा था। इसी के तहत वो रोजाना सुबह सवेरे अपने खेत की जानिब जाकर तैयारी किया करता था। वारदात के दिन भी वो हस्बे मामूल घर से गया, लेकिन देर तक वापस ना लौटा तो अफराद खाना ने खेत की जानिब जाकर खबर ली तो उन्हें योगेश की 2 व्हीलर खेत पर खड़ी मिली, लेकिन उसका पता ना था। रिश्तेदारों ने कुएं की जानिब जाकर देखा तो कुएं के पानी पर योगेश की चप्पल तैरती दिखाई दी। गांव में फौरी खबर की गई और गांव वालों ने आहानी शिकंजा पानी में डालकर कुएं में उसे तलाश किया तो खुदकुशी का मामला सामने आया। पाचोड़ पुलिस को इत्तला की गई। पुलिस के बीट जमादार अन्ना साहब गुहाने व दिगर अहलकार मौके पर पहुंचे और पंचनामे के बाद लाश पाचोड़ के अस्पताल भिजवाई गई। बाद-ए-अज़ा पीएम के बाद लाश फुरसा को सौंप दी गई। खबरें खत्म करने से पहले आज ये एक बार फिर नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। ताल्लुका सिल्लोर के मजाफत वांगी बुजुर्ग में भेड़िए ने मचाया कहर। बकरियों के शेड में दाखिल होकर 14 बकरियों को कर दिया हलाक। गांव वालों में खौफ का माहौल, महकमा जंगलात से तवज्जो का मुतालिबा। 7 नवंबर को नांदेड़ पहुंचेगी कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा। पद यात्रा का इस्तकबाल करने रियासती ओहदेदारान तैयारियों में मसरूफ, जगह जगह ली जा रही है मीटिंग। और शहर के बेशतर रास्ते गड्ढों में तब्दील, शहरियान हादसात की इज्जत पर, मगर म्यूनसिपल इंतजामिया गाफिल, पैच वर्क करवाने के लिए भी तैयार नहीं, शहरियान में बेचैनी।